बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नाजरीन, आज आउटडोर हूँ मैं, बाहर कहीं हम आए हुए थे और वहीं से मैं अपना ये सारा प्रोग्राम आपके सामने पेश कर रहा हूँ। इन्फॉर्मेशन सारी हमने कलेक्ट कर ली है। नंबर एक तो ये है कि इमरान खान साहब की बहनों की आज भी इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं करवाई गई और ये अब रूटीन बनती जा रही है। हम हर चौथे दिन पांचवें दिन आपको जब भी कभी हर हफ्ते खबर आती है, फिर जुमेरात को वजीर आला की मुलाकात नहीं होती और मंगल को फैमिली की मुलाकात नहीं होती और ये लगातार होता चला जा रहा है। लेकिन आज एक डेवलपमेंट हुई है, वो मैं आपको बाद में बताता हूं। लेकिन जो लोग पहुंचे वो बहुत बड़ी तादाद में पहुंचे। खास तौर पे यूथ विंग आई है बहुत बड़ी तादाद में। पंजाब जब निकलता है ना तो एकदम अडियाला जेल के बाहर रश लग जाता है और बड़ी तादाद में पंजाब से भी लोग आए। मेहर अब्दुल सत्तार को वहां से गिरफ्तार किया गया है। पंजाब में जिन सियासी कारकुनों या सियासी शख्सियात की मैं दिल से इज्जत करता हूं और जिनका एहतराम होना चाहिए, जिनकी बड़ी जबरदस्त एक पॉलिटिकल स्ट्रगल है, उनमें एक नाम मेहर अब्दुल सत्तार साहब का है। बड़े शानदार आदमी है, बड़ी लंबी स्ट्रगल करते रहे हैं और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ में अभी भी वो बहुत एक्टिव हैं। 8 फरवरी के हवाले से काम कर रहे थे। उनको गिरफ्तार करने के लिए फैसला किया गया था कि इन्हें जरूर गिरफ्तार किया जाए क्योंकि वो पॉलिटिकली बहुत एक्टिव है। लिहाजा मेहर अब्दुल सत्तार साहब को गिरफ्तार किया गया। और ये इस तरह के पॉलिटिकल कारकुन जब गिरफ्तार होंगे जिनका किसी किस्म की किसी गैर कानूनी एक्टिविटी से कभी कोई ताल्लुक नहीं रहा, ये खालिसतन सियासी लोग हैं और सियासी नुक्ता नजर से चीजों को करते हैं, तो मेहर अब्दुल सत्तार के लिए सबको आवाज उठानी चाहिए। इमरान खान साहब की बहनों की मुलाकात नहीं हुई लेकिन लोग बहुत बड़ी तादाद में पहुंचे। अब नॉर्मली होता क्या है, देखिए सर्दी है और जैसे जैसे रात हो जाएगी, अगर इन्होंने धरना देने का फैसला किया और ये वहां बैठ गए तो जैसे जैसे रात होगी तो लोग कम होना शुरू हो जाएंगे और जिस वक्त फिर सरकार को लगेगा कि ये जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं, अगर वो नहीं जाते तो फिर सरकार अपना एक क्रैकडाउन भी कर सकती है, जैसे वो हमेशा करते हैं। कभी पानी मारते हैं, कभी धक्के मारते हैं, कभी गिरफ्तार करते हैं, कभी वादा कर लेते हैं। तो ये इन्होंने चीजें नॉर्मल कर दी हैं पाकिस्तान में। कल को अगर कोई चपेड़े पड़ गई उस्मा बुखारी को या किसी और को, या धक्के पड़ गए या उन्होंने घसीट के गिरफ्तार कर लिया या मरियम नवाज के साथ ये कर दिया, नॉर्मल चीज है। जब अलीमा खानम के साथ हो सकता है 70 साल से जायद उम्र की, तो बाकियों के साथ भी हो सकता है। कल को अगर मरियम औरंगजेब को घसीट के कोई ले गया और उन्होंने गाड़ी में उठा के फेंक दिया, तो ये तो हम होता हुआ देख रहे हैं ना। अगर कल को जरदारी की बेटियों को उठा के वो गाड़ियों में फेंकता है, तो ये पाकिस्तान में पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने एक रूटीन बना दिया और ये सारे सियासतदान इसके लिए इस्तेमाल हो रहे हैं। कल को इनकी अपनी बहन बेटियों के साथ, इनकी अपनी फैमिली के साथ भी यही सारा कुछ होगा जो आजकल पाकिस्तान में हो रहा है। और जो सहाफी आज चुप हैं, जो वकला आज चुप हैं, जो जजेस आज चुप हैं, वो सारे ये बात मेरी याद रखें जो मैं बार बार कहता हूं कि बारी बारी सबकी बारी, आपकी बारी जरूर आएगी। आप खातिर जमा रखिए, आप इससे बच नहीं सकेंगे, आपको इसको फेस करना पड़ेगा। इमरान खान साहब की बहनों ने जो बातचीत की अलीमा खानम ने, एक्चुअली अलीमा खानम पे एक इल्जाम लग गया था और बड़ा फड्डा पड़ गया था पार्टी में। मशाल यूसुफजई ने और शेर अफजल मरवत ने, इन लोगों ने ये इल्जाम लगाया। बार बार ये अलीमा खानम पे इल्जाम लगाते रहते हैं, शेर अफजल मरवत साहब तो खास तौर पे। मिशाल यूसुफजई ने यह दावा किया था कि वो जो धरना दिया गया था जुमेरात की रात को, जुमेरात की रात और जुमे का दिन था, वो बनता था आधी रात को, जो धरना दिया गया था सुहेल आफरीदी की जानिब से, उस धरने को जो कॉल ऑफ किया गया था जिसपे बड़ा गुस्सा था बहुत सारे कारकुनों को, तो मिशाल यूसुफजई ने बताया कि ये अलीमा खानम ने खत्म करवाया था। उन्होंने ये दावा किया और टीवी चैनल के ऊपर बैठ के उन्होंने ये दावा किया और इस दावे के हक में उन्होंने कहा जी ये मेरी दलील है और मैं बता रही हूं आपको ये ऐसे हुआ है। अब मिशाल यूसुफजई ने ये बात की, इमरान खान साहब की बहन के सामने आज ये बात रख दी मीडिया के लोगों ने वहां पे। तो सोशल मीडिया के जो जर्नलिस्ट हैं वो वहां मौजूद थे, उन्होंने कहा जी ये मिशाल यूसुफजई ने आपके बारे में कहा कि आपने धरना खत्म करवाया। तो अलीमा खानम ने कहा कि टीवी पर बैठकर झूठ बोलने का जो टारगेट मिला है, ये लोग इमरान खान के खैर ख्वाह नहीं है। मिशाल यूसुफजई के बारे में उन्होंने खास तौर पर कहा, उन्होंने कहा जी मैं इसको जवाब नहीं दूंगी, मगर मरवत और ये दोनों एक ही जगह से इन्हें टारगेट मिलता है। एक दिन ना मैं पढ़ रहा था, समीना हमारी जो बहन है, उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया था और बड़ा इंटरेस्टिंग उन्होंने स्टेटमेंट, उन्होंने कहा जी आप याद रखिएगा कि एक दिन मिशाल यूसुफजई शेर अफजल मरवत का फीमेल वर्जन साबित होंगी। ये समीना पाशा साहिबा ने कहा था। तो आज वो याद भी दिला रही थी कि देखे मैंने तो पहले कहा था। वो बात को ठीक ही लगती है। यहाँ पे तो ये फटा पड़ा हुआ है, इमरान खान जेल में है, उसकी बहनें देखे उसकी रिहाई के लिए आती है ना। सियासत में उनको क्या दिलचस्पी है? माजी में जब इमरान खान वजीर आजम था तो तब भी उन्होंने कोई सियासत के अंदर दिलचस्पी नहीं दिखाई। जब खैबर पख्तूनख्वा में इमरान खान साहब की हुकूमत थी तब भी उन्होंने वहां कोई फायदे नहीं उठाए। तो वो इमरान खान साहब की बहनों का कोई सियासत में इतना इंटरेस्ट नहीं है, उनका अपने भाई में इंटरेस्ट है। तो इस वक्त मेरे ख्याल में इन चीजों से गुरेज करना चाहिए, चाहे वो कोई भी करे। तो अब अलीमा खानम ने भी जवाब दिया और उन्होंने कहा जी इन्हें तो टारगेट मिलता है और एक ही जगह से टारगेट मिलता है, और जो शेर अफजल मरवत है और ये इन्हें एक ही जगह से टारगेट मिल जाता है। और यही बात समीना पाशा ने भी कही थी
تو مشال یوسفزئی صاحبہ نے تنقید کی علیمہ خانم پہ. اچھا, ان کو جب دوبارہ پوچھا گیا تو مشال یوسفزئی نے کہا یہ تو کوئی آرٹیفیشل انٹیلیجنس ویڈیو ہوگی, علیمہ خانم تو سیاسی بیان دینے سے منع کیا ہے عمران خان نے. دیکھیں, عمران خان کسی کو بھی سیاسی بیان دینے سے منع نہیں کر سکتے, کیونکہ یہ جمہوریت ہے, جس کا دل چاہے جو مرضی بیان دے. ہاں, آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ شخص جو بیان دے اس کی ہماری پارٹی رسپانسیبل نہیں ہے, آپ یہ کر سکتے ہیں. اب چاہے وہ علیمہ خانم ہے, چاہے کوئی ایکس ہے, وائی ہے, زیڈ ہے, جو بندہ سیاست کرنا چاہے وہ کر سکتا ہے. عمران خان سمیت کوئی بھی, فیلڈ مارشل عاصم منیر بھی, کوئی بندہ اس کو سیاست سے منع نہیں کر سکتا جو بھی کرنا چاہے. ہر آدمی کی ایک انڈیپینڈنٹ سوچ ہے, ہر آدمی آزادی کے ساتھ اپنا بیان دے سکتا ہے, جو اس کو لگتا ہے وہ کہہ سکتا ہے. یہی آزادی اظہار رائے ہے اور یہی جمہوریت ہے. یہ کر سکتے ہیں اپنی اپنی بات. ہاں, یہ بات ہے کہ پارٹی ڈسون کر سکتی ہے جناب کہ یہ جو بیان دے اس بیان سے ہماری پارٹی کا کوئی تعلق نہیں ہے, یا ضروری نہیں ہے کہ ہماری پارٹی اس بیان سے متفق ہو. ہاں, یہ ہو سکتا ہے. لیکن عمران خان صاحب یہ بند تو نہیں کر سکتے کسی کا سیاسی بیان دینا. یہ تو جو آدمی سیاسی نہیں ہے وہ تو پھر جانور ہی ہے نا. انسان تو سیاسی ہوتے ہیں, ان کی تو اپنی ایک اوپینین ہوتی ہے اور وہ اس کا اظہار کرتے ہیں. اور اظہار رائے کی آزادی کے لیے جب سب آواز اٹھا رہے ہیں تو علیمہ خانم کو بھی آزادی ہونی چاہیے. اب آپ یہ کہہ دیں کہ ان کا جو سٹیٹمنٹ ہے وہ ان کی ذاتی رائے ہے, پارٹی کی رائے نہیں ہے, لیکن یہ کہنا کہ وہ اب بول ہی نہیں سکتی اس لیے کہ عمران خان نے انہیں منع کر دیا, تو یہ نہیں ہو سکتا. یہ تو ڈکٹیٹرشپ ہے, ایسا نہیں ہوتا. وہ اپنا سٹیٹمنٹ دے سکتی ہے, پارٹی اس سٹیٹمنٹ کو اون کرے یا اون نہ کرے وہ الگ بات ہے. بہرحال سہیل آفریدی صاحب سے ایک سوال ہوا, لیکن ہاں ایک ڈیولپمنٹ ہے, وہ پہلے آپ کو میں بتاؤں. لمبے عرصے کے بعد بشرا بی بی کی بیٹی اور بھابھی کی ملاقات بشرا بی بی سے کروا لے گی. اب یہ مہینوں کے بعد ہو رہی ہے. وہ بیچارے کوشش کرتے رہے, ان کی ملاقات ہی نہیں ہوتی تھی. بہرحال بڑا کوئی تعلق لگا کے کچھ بھی کر کے اب ان کی ملاقات کروائی گئی ہے. بشرا بی بی کی اور ان کی بیٹی کے ساتھ اور ایک بھابھی کے ساتھ ایک ملاقات کروائی گئی. ملاقات کے اندر جو عمران خان صاحب کے حوالے سے خبر باہر آئی وہی انٹرسٹنگ ہے, اور اسی میں سب کی دلچسپی ہوگی اور وہی سب لوگ جاننا چاہتے ہیں. تو وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں, باقی تو بہت ساری چیزیں ہیں وہ فردر آپ کے سامنے آ جائیں گی. عمران خان صاحب کے حوالے سے انہوں نے بتایا کہ آنکھ میں عمران خان صاحب کے واقعی پرابلم ہوئی تھی. ویسے ان کی صحت ٹھیک ہے, عمران خان صاحب ٹھیک ہے. ان کی جو آنکھ کے اندر ایک ایشو ہوا تھا اس پہ ڈاکٹر نے عمران خان صاحب کو کہا تھا کہ آپ کا علاج ضروری ہے. پھر پمز والا آپشن جب دیا گیا تو عمران خان صاحب نے اس کی خود اجازت دی کہ ٹھیک ہے آپ مجھے پمز اسپتال لے جا سکتے ہیں اور لے جا کے میرا علاج کروا سکتے ہیں. اور پھر عمران خان صاحب کا پمز اسپتال لے جا کے وہ جو انجیکشن والا پروسیجر ہے وہ کیا گیا. تو یہ بات اسد اللہ صاحب کی جو ہے وہ اب جیل سے بھی کنفرم ہو گئی کہ ڈاکٹرز نے کہا تھا کہ پمز اسپتال لے جا کے کروانا پڑے گا پروسیجر, اور ڈاکٹرز کے کہنے کے اوپر جب خان صاحب کو بتایا گیا تو انہوں نے الاؤ کر دیا اور پھر جیل جا کر ان کا یہ پروسیجر کیا گیا. تو میں بار بار کہتا ہوں جس کی خبر ہے اس کو کریڈٹ ملنا چاہیے. تو یہ اسد اللہ خان صاحب کی خبر تھی, انہی کو کریڈٹ ملنا چاہیے. خان صاحب کی صحت کے حوالے سے انہوں نے کہا جی خان صاحب کی صحت ٹھیک ہے, ان کی آنکھ جس کا آپریٹ کیا گیا یا جس میں انجیکشن لگایا گیا وہ آنکھ بھی ٹھیک ہے. سہیل آفریدی صاحب مختلف جگہوں پہ روزانہ کوئی نہ کوئی ایکٹیویٹی کرتے ہیں اور ایک مومنٹم وہ گین کر رہے ہیں, بنا رہے ہیں. ابھی جرگوں کا ایک سلسلہ بھی وہ شروع کرنے والے ہیں, جبکہ 8 فروری کا ایک بڑا جو مسئلہ ہے وہ بھی ان کے دیکھیں اسٹریٹ موومنٹ نے کوئی 8 فروری کو لاک نہیں لگ گیا. یہ اسٹریٹ موومنٹ کی تیاری ان کی جاری رہے گی, یہ رمضان میں بھی ہوتی رہے گی, یہ چلتا رہے گا معاملہ. لیکن 8 فروری کو ایک بڑا ٹیسٹ ہے پاکستان تحریک انصاف کا کہ کیا واقعی اب پاکستان تحریک انصاف کے پاس یا اپوزیشن کے پاس ملک بند کرنے کی صلاحیت موجود ہے. تو میرا یہ جواب ہے کہ صلاحیت ان کے پاس ہے, طاقت ان کے پاس ہے, مومنٹم ان کا بنا ہوا ہے, لیکن پلاننگ نہیں ہے. گراؤنڈ کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کی تیاری بالکل نہیں ہے. تحریک انصاف سے 10 گنا کمزور پارٹی بھی ہونا تو وہ ملک بند کر سکتی ہے اگر وہ سائنٹیفک بنیادوں پہ چلے, اور جو طریقہ کار ہے ملک بند کرنے کا اس طریقہ کار کے تحت پلاننگ کے ساتھ, منصوبہ بندی کے ساتھ, ہر بندے کو پتا ہو اس نے کیا کرنا ہے, تو پھر ملک بند ہوتا ہے. اور اگر تحریک انصاف سے بڑی بھی جماعت ہے اور بغیر منصوبے کے جائے گی نا تو ایک شہر بھی بند نہیں کر سکتی. تو تحریک انصاف کا مومنٹم بھی بنا ہوا ہے, طاقت بھی بہت ہے, پاپولیرٹی بھی بہت ہے, لوگ عمران خان کے ساتھ کھڑے بھی ہوئے ہیں, لیکن پرابلم وہیں پہ آ جاتی ہے. پرابلم آ جاتی ہے کہ نیچے گراؤنڈ پہ ورکنگ نہیں ہوئی. گراؤنڈ کے اوپر جو پارٹی کو کرنا تھا, ہر گلی, ہر محلے میں, ہر کوچے میں, ہر دیہات میں, ہر گاؤں میں, ہر جگہ پہ جانا تھا, ہر وارڈ کے اندر جانا تھا, ہر یونین کونسل کے اندر بندوں کی ڈیوٹیاں لگانی تھی, سب کو پتا ہوتا کہ کس نے کہاں پہ کیا کرنا ہے, وہ ابھی دکھائی نہیں دے رہا. لیکن دیکھیں مناظر تو آ جائیں گے, سوشل میڈیا کے اوپر پتا چل جائے گا آپ کو کون کون سے علاقے بند ہوئے, کہاں کہاں پہ پہیا جام ہوا. ویڈیوز بنا کے حکومت بھی ڈالے گی, ویڈیوز بنا کے پی ٹی آئی بھی ڈالے گی. اس کا فیصلہ نہیں ہوگا کہ کامیاب ہوئے یا نہیں ہوئے. میں آپ کو پہلے بتا رہا ہوں 8 فروری کو حکومتی لوگ کہیں گے کہ ہڑتال ناکام ہو گئی,
पीटीआई की हड़ताल कामयाब हो गई। असल में पता चलेगा दो चीजों से, जो इंपैक्ट आएगा ना 8 फरवरी को, वो दो चीजों से आएगा। नंबर एक, ये जो उन्होंने बसंत का फेस्टिवल रख लिया ना लाहौर में, अगर इमरान खान की तस्वीर वाली या पीटीआई के झंडों वाली या पीटीआई से मुंसलिक या इमरान खान से मुंसलिक पतंगे बहुत बड़ी तादाद में हवा में नजर आना शुरू हो गई ना, तो पहला इंपैक्ट तो ये आएगा उस दिन का। दूसरा, जो रात के वक्त मिसाल बरदार रैलियां इन्होंने निकालनी है, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने और अपोजिशन ने फैसला किया कि वो रैलियां निकालेंगे, अगर वो बड़े पैमाने पे बड़ी तादाद में लोग अलग अलग शहरों में वो रैलियां निकाल के वीडियोस भेजना शुरू कर दें, तो फिर इंपैक्ट इतना बड़ा हो जाएगा कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का मोमेंटम भी बन जाएगा, हौसला भी बन जाएगा। लेकिन मुल्क बंद करने के लिए जो एक रास्ता है, ये उसके ऊपर चले हैं, पॉपुलैरिटी मिल रही है, बातचीत हो रही है, लेकिन वो जो टेक्निकल चीजें हैं वो पाकिस्तान तरीके, और ये मैं खुद से नहीं कह रहा, मेरी बहुत पुराने बड़े शानदार सियासतदानों से और सहाफियों से बात हुई, मैंने एक एक टेक्निकल चीज को स्टडी किया। जहां दुनिया में लोग लॉकडाउन करते हैं, पूरा मुल्क बंद करते हैं, या मुल्कों में इस किस्म के एहतजाज होते हैं, वहां पे भी मैंने स्टडी किया। कोई भी मॉडल ऐसा नहीं है कि आप अचानक कहें और अचानक से ही सारा मुल्क बंद हो जाए। 25 करोड़ का मुल्क है, आपने बंद करना है तो आपको हर गली, हर मोहल्ले में, हर कूचे में, हर करिया करिया आपको अपना पैगाम लेकर जाना पड़ेगा। आपको नौजवानों की 10 से 20 लाख की एक फोर्स बनानी पड़ेगी, एक बहुत बड़ी फोर्स, पुरअमन फोर्स, जो हर जगह पे एक्टिव हुए और हर तरफ से मुल्क को बंद करे, और उनके पास प्लान बी, प्लान सी भी होना चाहिए। ये बड़ी लंबी चीज है, फिर किसी दिन डिस्कस करेंगे। बहरहाल, एक तालिबा ने सुहेल अफरीदी से सवाल किया, 13 साल से आपकी यहाँ पे हुकूमत है और आपने क्या तरक्की की है, आपने क्या दिया सूबे को? अच्छा, बड़ा जायज सवाल है। यानी अगर आप आजादी इज़हार राय के हक में है, तो एक तालिबा ने यह सवाल किया, उसका ताल्लुक किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से हो, चाहे वो सुहेल अफरीदी और उनकी पार्टी से नफरत करती हो, लेकिन सवाल करने का हक उसका मौजूद है। तो सुहेल अफरीदी साहब ने उसको बताया कि जी आप एक सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव से सवाल कर रही हैं, ये हमने शऊर और तरक्की दी है। ये बड़ी अच्छी बात है, उन्होंने ये बात की। फिर कुछ चीजें उन्होंने बताई भी कि मैंने पेशावर के लिए इतना पैसा रखा, और देखे सवाल बड़ा वैलिड था। सोशल मीडिया पे ना कई लोग इसकी तारीफ कर रहे हैं, देखें जी सुहेल अफरीदी के खिलाफ बड़ा सख्त सवाल कर दिया। कई लोग कह रहे हैं जी ये एएनपी की वर्कर थी या फलानी वर्कर, भाई जो भी थी, उसने एक सवाल किया। उसका सवाल क्या था कि आप हमें बताएं कि आपने कौन सी तरक्की की। ये बड़ा जायज सवाल है, ये बहुत दुरुस्त सवाल है जो किया लड़की ने। उसने क्या पूछा तालिबा ने? उसने पूछा जी मुझे बता दें कि आपने क्या तरक्की की है। तो आपने उसको यही जवाब देना है कि जी मैंने इतने अस्पताल बनाए, हमने इतने यूनिवर्सिटीज बनाई, हमने इतने कॉलेजेस बनाए, हमने इतने पार्क बनाए, हमने मादनियात में ये किया, हमने इतने डैम्स बनाए, हमने इतने रास्ते बनाए, हमने इतने दरख्त लगाए, हमने इतना एनवायरनमेंट को सेव किया, हमने सेहत के लिए ये किया, हमने फलां चीज के लिए ये किया, मईशत के लिए ये किया, आम आदमी के लिए ये किया, सैलाब मुतासरीन के लिए ये किया। तो ये 20-25 पॉइंट वजीर आला को जुबानी याद होने चाहिए, ये अब उन्हें कर लेने चाहिए, क्योंकि ये फ्यूचर में भी उनसे क्वेश्चन होगा। ये 20-25 पॉइंट को पाकिस्तान तहरीके इंसाफ में मैं एक बात देख रहा हूं कि वो सिर्फ लड़ाई के मोड में है, और वो भी अलग तरीके से लड़ रहे हैं, उनका अपना तरीका है। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ सिर्फ इस वक्त एहतजाजी सियासत के मोड में है, लेकिन जो खैबर पख्तूनख्वा में उन्होंने परफॉर्म किया, जिसकी आलमी इदारे भी तारीफ करते हैं, वो परफॉर्मेंस की कोई प्रोजेक्शन उन्होंने नहीं की। हालांकि सबसे तगड़ा सोशल मीडिया उनके पास है, अगर ये प्रमोट करते अपनी परफॉर्मेंस तो सबसे बढ़ के प्रमोट कर देते। मरियम नवाज की परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन प्रमोशन बहुत ज्यादा है। यहां पे परफॉर्मेंस भी है लेकिन प्रमोशन नहीं है। तो अगर जितनी परफॉर्मेंस है उतनी प्रमोशन भी उसकी करें तो लोगों को ये सवाल ना करना पड़े। लेकिन ये 20-25 बड़े प्रोजेक्ट, बड़ी चीजें सुहेल अफरीदी की फिंगर टिप्स पे होनी चाहिए, बल्कि पूरी काबीना की, ताकि हर जगह पे जहां पूछा जाए कि आपने 13 साल में क्या किया, तो ये बताएं कि 13 साल में हमने क्या किया, इसका जवाब दें और ये इस सवाल को अप्रिशिएट करें। ये बहुत अच्छी बात है कि नौजवान सवाल कर रहे हैं, उन्हें अप्रिशिएट करना चाहिए। नाजरीन, लाहौर में एक वाकया हुआ था, गटर में बच्चा गिरा था, मरियम नवाज ने उसके बाद अदाकारी की थी, बड़ी शानदार अदाकारी, उनको अवार्ड भी मिलना चाहिए, हम स्टाइल अवार्ड। लेकिन अब हुआ ये है कि कसूर में ऐसा ही वाकया हो गया, उसके ऊपर कुछ भी नहीं हुआ। कोई बड़ा बंदा इन्होंने पहले भी फारिग नहीं किया, अब भी नहीं कर रहे, और कसूर वाले वाकये पे बोल भी नहीं रहे। और मरियम नवाज के दौर में इस किस्म के लगभग 10 वाकयात हो चुके हैं, बच्चों के गटर में गिरने के, हलाकतें होने के, ये वाकयात लगातार होते चले जा रहे हैं, होते चले जा रहे हैं। ये ड्रामेबाज है, सिर्फ ड्रामे ही करके दिखाएंगे। एक जगह पे इन्होंने ड्रामा लगा दिया क्योंकि मीडिया ने मामले को उठा दिया। अब सिंध में वाकया होता है या केपी में वाकया होता है तो मीडिया उठा के इतना बड़ा बना देता है। अब यहां पे पंजाब के अंदर वाकया होता है, मीडिया मट्टी डालना शुरू कर देता है। ये भी पीछे सोशल मीडिया अगर मामला ना उठाता, इन्होंने तो झूठी खबर करार दे के मामला सारा का सारा दबा दिया था। नाज़रीन, एक टाउट का एक स्टेटमेंट आया, उसने कहा पूरी फौज इमरान खान से नफरत करती है, फौज इमरान खान से बहुत नफरत करती है। मुझे ऐसा लगता है कि ये एक आधे फौजी अफसर से मिलता है, 1 2 3 ही होंगे ना।
یہ بیچارہ جس فوجی افسر سے ملتا ہے اس کو لگتا ہے یہی ساری فوج ہے. اور بھائی فوج بہت بڑی ہے، 7-8 لاکھ بندہ ہے اس کے اندر، بے شمار ریٹائر فوجی بھی ہیں. کتنے ہی فوجیوں سے ہمارا رابطہ ہوتا ہے، وہ بیچارے سر پکڑ کے بیٹھے ہوں گے یار یہ کیا کر رہی ہے فوج، یا ہماری قیادت یہ کیا کر رہی ہے. ہمارا سیاست میں کردار نہیں ہونا چاہیے، آئین اس کی اجازت نہیں دیتا، لیکن یہ جو بھی کر رہے ہیں اس کو لوگ پسند نہیں کرتے. عمران خان کے ساتھ 90% سے زیادہ فوجی کھڑے ہیں. فوجی کسی اور دنیا سے نہیں آئے، یہ ہمارے بیچ میں سے ہیں. اگر پاکستانی اس کے ساتھ کھڑے ہیں تو پاکستانی فوجی بھی اس کے ساتھ کھڑے ہیں. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ فوج کو آپ الگ کر دیں یا اس مسئلے سے آپ باہر نکال دیں؟ اب 4 جرنیل یا 2-4 بریگیڈیئر اگر وہ عمران خان کے خلاف ہے تو کیا پوری فوج ہی عمران خان کے خلاف ہو گئی؟ ہاں یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ فوج کی جو کمانڈ ہے یا کنٹرول کا جو سسٹم ہے وہ سارا عمران خان کے فی الحال خلاف ہے، یہ آپ کہہ سکتے ہیں کیونکہ کنٹرول عاصم منیر صاحب کر رہے ہیں نا. آپ یہ نہیں کر سکتے کہ ساری فوج عمران خان کے خلاف ہے. یہ ٹاؤٹی کی ایک انتہا ہے، وہ چل رہا ہے معاملہ. خلیفہ ہفتر ناظرین پہنچ گیا پاکستان میں. میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا لیبیا کا ایک خلیفہ ہفتار ہے، اس کا ایک بیٹا ہے، دونوں جرنیل ہیں. ایک فیلڈ مارشل بنا ہوا ہے، دوسرا جو جرنیل ہے وہ 35 سال کی عمر میں ہی اس کو لیفٹیننٹ جنرل بنا دیا اس نے، یعنی دبا کے اپنے بیٹے کو ترقی دے دی ہے. اچھا 2 حکومتیں ہیں اس وقت وہاں پہ لیبیا میں. ایک حکومت وہ ہے جسے تسلیم کرتا ہے اقوام متحدہ، اور ایک وہ ہے جسے اقوام متحدہ تسلیم نہیں کرتا. یہ جس کو تسلیم نہیں کرتا اس سے جا کر ملے تھے فیلڈ مارشل عاصم منیر کہ ہم ان کو ہتھیار بیچیں گے. اور یہی وہ خلیفہ ہفتار اپنے بیٹے کے ساتھ GHQ میں آ گیا جہاں پہ عاصم منیر صاحب نے اس کا استقبال کیا. میں آپ کو ایک بات کلیئر کر دیتا ہوں کہ محمد بن سلمان کو یہ کوئی پسند نہیں آئے گا. وجہ یہ ہے کہ تھوڑے دن پہلے محمد بن سلمان صاحب نے باقاعدہ خلیفہ ہفتار کو وارن کیا تھا کہ سوڈان کے اندر جو ہتھیار پہنچائے جا رہے ہیں اور جو مداخلت ہو رہی ہے وہ بند کی جائے. UAE جو ہے وہ کھڑا ہے اس طرف، اور سعودی عرب جو ہے اس کی اپنی ایک اوپینین ہے. اور سعودی عرب میرے خیال میں اس کی جو پالیسی ہے نا وہ بہت ٹھیک ہے. وہ یہ چاہتا ہے کوئی کسی کے معاملے میں مداخلت نہ کرے. تمام ممالک اپنی سرحدوں کے اندر اپنے ملکوں کی بہتری کے لیے کام کریں. ہمیں مداخلت کی پالیسی ختم کرنی چاہیے. یہ پراکسیز نہیں بنانی چاہیے، لڑائی کو بڑھانا نہیں چاہیے بلکہ لڑائی کو ختم کرنا چاہیے اور ایک یونٹی قائم کرنی چاہیے. سعودی عرب کا تھوڑا سا اس قسم کا رویہ لگ رہا ہے. تو خلیفہ ہفتار کو انہوں نے کہا تھا، وہی خلیفہ ہفتار پاکستان پہنچ گئے ہیں اور یونائٹڈ نیشن انہیں تسلیم بھی نہیں کرتا. لیکن چلیں ناظرین، سوراب برکت صاحب کو 70 دن ہو گئے لگ بھگ انہیں نہیں چھوڑا جائے. شکریہ. زیادتی کی انتہا ہو گئی. لاہور ہائی کورٹ نے ان کی ضمانت ہی خارج کر دی. انہوں نے کہا نہیں ہم ضمانت نہیں دے سکتے اس لیے کہ یہ پہلے اشتہاری رہے ہیں. بھئی اس طرح تو نواز شریف بھی اشتہاری تھا، ضمانت دینے کے لیے آپ ایئرپورٹ پہنچ گئے تھے اس کو. یعنی نواز شریف کے لیے قانون کچھ اور ہے، ہمارے لیے کچھ اور ہے. نواز شریف نے تو لٹ مار کی ہوئی تھی، ملک کو لوٹا ہوا تھا. یہ اس نے کیا لوٹا ہے؟ سوراب برکت نے صرف انٹرویو کیا ہے. اور اشتہاری جس کو آپ قرار دے رہے ہو پاکستان کے اندر تھا، بھائی روزانہ پروگرام کر رہا تھا، پبلک میں جا رہا تھا، نہ اس کو کوئی نوٹس دیا، نہ اس کو کسی نے بلایا، اشتہاری قرار دے دیا پکڑ کے پچھلی ڈیٹوں میں. اور اٹھا کے اس کو اس کیس کے اندر ہائی کورٹ کہہ رہی ہے، یعنی سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ ہے کہ اگر کوئی آدمی پہلے اشتہاری بھی رہا ہے اور بعد میں گرفتار ہو گیا ہے تو اس کا وہ اشتہاری ہونا بعد میں گرفتاری کے بعد جب آپ ضمانت کے لیے اپلائی کریں گے تو اس کے اوپر اثر انداز نہیں ہوگا. لیکن ہائی کورٹ نے وہ فیصلہ دے دیا، آپ اندازہ کریں. اب یہ معاملہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جائے گا. ہم انصاف کے لیے پریشان ہو گئے ہیں اور یہ نظام ہمیں انصاف فراہم نہیں کر رہا. یہ عدلیہ یہ بات یاد رکھے کہ ہر روز وہ بے نقاب ہو رہی ہے. اب یہ خبر آئی ہے، اب اس کی تصدیق میں کر لوں گا، لیکن یہ پتا چلا کہ جی چیف جسٹس آف پاکستان نے آفریدی صاحب نے یا آفریدی انہوں نے غالباً یہ کہا ان کو سلمان اکرم راجہ صاحب کو کہ جناب آپ کو 1 گھنٹے کے بعد عمران خان صاحب کی میڈیکل رپورٹ مل جائے گی. وہ نہیں ملی. دوبارہ جب رابطہ کیا گیا تو رجسٹرار نے کہا جناب کہ ہم نے تو کہہ دیا تھا، اب نہیں ملی تو ہم کیا کریں. اگر یہ بات سچ ہے اور یہ خبر ٹھیک ہے تو آپ کیا کریں؟ آپ ڈوب کے مر جائیں اور کچھ نہ کریں. اگر آپ اپنے فیصلے پہ عمل درآمد نہیں کروا سکتے تو پھر ڈوب کے مر جاؤ. اور میں کیا کہوں اس کے اوپر، یعنی اگر یہ خبر ٹھیک ہے، ابھی تصدیق ہو جائے گی تھوڑی دیر میں. میں نے 2 جگہ بھی یہ پڑھی ہے، میں نے 1-2 لوگوں سے رابطہ کیا ہے، مجھے اس کی کنفرمیشن آ جائے گی. اگر تو یہ خبر ٹھیک ہے نا تو اگلے ویلاگ میں بتاؤں گا پھر آپ کو کیا کرنا چاہیے. محمود خان اچکزئی صاحب نے خط لکھ دیا وزیر اعظم شہباز شریف کو اور انہیں خط لکھ کر کہا کہ عمران خان صاحب کے معاملے کے اوپر یہ زیادتی بند کی جائے، ان کی ملاقاتیں کروائی جائیں، ان کے ڈاکٹر سے ان کو چیک کروایا جائے. یہ زیادتی ہے. باقی تفصیلات اور بھی ہیں. ایک چیز ناظرین میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، ہمیں ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ ہم مشکل فیصلے کر رہے ہیں پاکستان کو بچانے کے لیے. اگلے ویلاگ میں بتاؤں گا کہ یہ کون سے مشکل فیصلے کر رہے ہیں اور یہ کتنے مشکل فیصلے ہیں اور یہ کیسے قوم کو چونا لگا رہے ہیں. اب تک کے لیے اتنی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.